क़िससुल अंबिया हजरत शीस अलैहिस्सलाम। मोहतरम नाजरीन, गुज़िश्ता इक़सात में हमने क़िस्सा हजरत आदम व हव्वा अलैहिमुस्सलाम का पूरा पस मंजर आपके गोश गुजार किया था। उनके इस नई दुनिया से रूशनास होने के बाद औलाद का जो सिलसिला चला, उनमें से दुनिया के पहले कातिल व मकतूल हाबील और काबिल का दिलगुदाज वाक़या आप मुलाहजा कर चुके हैं। ये वाक़या खुद आदम व हव्वा के लिए किस कदर गम व अंदोह का मूजिब बना होगा, इसका अंदाजा किया जा सकता है कि ऐसी सूरत हाल से उन्हें पहली बार वासिता पड़ा था, जबकि कत्ल जैसी घिनौनी वारदात का तसव्वुर तक इससे पहले मौजूद न था। और इस पर यह कि एक नौजवान बेटे से मुस्तकिल जुदाई का सदमा उन्हें घायल कर गया। इस्लामी रिवायात के मुताबिक शीस अलैहिस्सलाम हजरत आदम और हव्वा के तीसरे फर्जंद हैं, जो हाबील के शहीद हो जाने के बाद अल्लाह ताला की तरफ से इनाम के तौर पर उन्हें अता किए गए। आज हम उन्हीं का मुफस्सल अहवाल आपके रूबरू पेश कर रहे हैं कि कुरान करीम में जिन 25 अंबियाए किराम अलैहिमुस्सलाम के इस्माए गरामी मज़कूर हैं, उनमें हजरत शीस अलैहिस्सलाम का नाम शामिल नहीं, ताहम हदीस मुबारका में उनके नबी होने का सराहत के साथ जिक्र मौजूद है। हजरत शीस अलैहिस्सलाम की पैदाइश का जो ताल्लुक वाक़े हाबील और काबिल के साथ बनता है, इस पर एक सरसरी नजर डालना जरूरी है। हाबील को कत्ल करने के बाद काबिल को अपने वालिद के गुस्से का खौफ था। इस मौके पर शैतान ने काबिल को घर से भाग जाने की तरगीब दी, क्योंकि उसे ये खौफ लाहिक था कि अगर काबिल हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पास रहा तो कहीं तौबा और इस्तिग़फ़ार के बाद दोबारा राह हक पर न आ जाए। इसलिए कि नौए आदम को भटकाना ही उसका असल मिशन था, काबिल जिसका पहले ही मोहरा बन चुका था। चुनाचे उसने काबिल से कहा, अब तुझे तेरे वालिद जिंदा नहीं छोड़ेंगे, तुझे कत्ल कर डालेंगे, तू यहाँ से भाग जा। काबिल को तो पहले ही इस बात का खौफ था, लिहाजा वो यमन फरार हो गया, जहाँ उसने सुकूनत इख्तियार की और बाद अज़ां उसने शादियां भी की, जिनसे औलाद कसीर पैदा हुई। काबिल ने अपने वालिद के दीन हक से बगावत करके पहले आतिश परस्ती शुरू की, फिर शैतान ने उसे पत्थर से बुत बनाने का तरीका सिखा दिया। यूं काबिल और उसकी औलाद ने एक अल्लाह को छोड़कर बुत परस्ती शुरू कर दी। दुनिया में कत्लो गारत, हसद व फसाद और बुत परस्ती की बुनियाद काबिल ने ही रखी थी। मुस्नद अहमद में हजरत अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया में जब भी कोई जुल्म से कत्ल होता है तो उसका एक गुना हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे काबिल की गर्दन पर जरूर होता है, इसलिए कि ये वो शख्स है जिसने जालिमाना कत्ल की इब्तदा की और ये नापाक तरीका जारी किया। हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जब बेटे के कत्ल की खबर मिली तो वो बहुत गमजदा हो गए, क्योंकि हाबील निहायत सादतमंद, फरमाबरदार, नेक और शाइस्ता उतवार नौजवान था। उसके इन्हीं औसाफ हमीदा की बिना पर हजरत आदम अलैहिस्सलाम को उम्मीद थी कि वो अल्लाह के दीन को आगे बढ़ाने में उनका मुआविन व मददगार साबित होगा। नीज बाज रिवायात के मुताबिक हाबील की शहादत का बुनियादी सबब यही था कि काबिल को भी अंदाजा हो चुका था कि वालिद के बाद नबूवत का ताज, नेक सीरत हाबील ही के सर सजेगा, और इसी हसद ने उसे भाई के कत्ल पर उभारा। अगरचे बहुत सी दीगर रिवायात में इस कत्ल का पस मंजर दूसरा बयान किया गया है, जिस पर हम पेशतर अज़ीं तफसील से रोशनी डाल चुके हैं। बहरकैफ इसके पसे पर्दा जज्बा रकाबत ही कार फरमा था। हजरत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम बहुत उदास रहा करते और बेटे को याद करके घंटों आंसू बहाया करते थे। हजरत आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से दुआ फरमाया करते थे कि ए अल्लाह, मुझे ऐसी औलाद अता फरमा जो तेरे दीन को दुनिया में फैलाने में मेरी मुआविनो मददगार हो और मेरे बाद भी तेरे पैगाम को दुनिया में आम करे, मेरी सही जानशीन हो और दुनिया में तेरी वहदानियत की अलमबरदार हो। अल्लाह ताला ने अपने प्यारे नबी की दुआओं को शर्फ कबूलियत बख्शा और एक नेक सालेह बेटे की बशारत से मुत्तला फरमाया। चुनाचे कुछ ही अरसे के बाद हजरत शीस अलैहिस्सलाम पैदा हुए। बाज मुअर्रिखीन ने हाबील की शहादत और शीस अलैहिस्सलाम की पैदाइश का दरमियानी वक्फा 5 साल के लगभग बताया है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम उनकी पैदाइश पर बेहद खुश थे। ये हजरत आदम अलैहिस्सलाम के तीसरे बेटे थे, जबकि उनकी पैदाइश के वक्त हजरत आदम अलैहिस्सलाम की उम्र 130 साल थी। अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम ने साहिबजादे का नाम शीस रखा, जिसके अरबी में मानी अतिया खुदाबंदी के हैं, यानी अल्लाह की जानिब से अता किया गया खूबसूरत और खूबसीरत तोहफा। हजरत शीस अलैहिस्सलाम हुस्न जमाल, शक्लो सूरत और आदात उतवार में अपने वालिद से बहुत ज्यादा मुशाबिह थे। हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम को आप अलैहिस्सलाम से बहुत मोहब्बत थी। हजरत आदम अलैहिस्सलाम हजरत शीस अलैहिस्सलाम को हर वक्त अपने साथ रखते। आपको इस बात का इल्म हो चुका था कि उनकी औलाद में से ये बच्चा उनका जानशीन होगा, चुनाचे उन्होंने शुरू ही से उनकी तरबियत पर खुसूसी तवज्जो दी। आप अलैहिस्सलाम हजरत शीस अलैहिस्सलाम को जन्नत का अहवाल सुनाते, अच्छे और बुरे की पहचान करवाते। जूं जूं हजरत शीस अलैहिस्सलाम बड़े होते गए, उनकी पोशीदा सलाहियतें और वालिदैन की तालीम व तरबियत रंग लाती रही। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने उनको दरस व तदरीस और वाज़ो तबलीग के खूबसूरत और मुनफरिद आदाब सिखाए।
دن اور رات کو مختلف ساعتوں میں تقسیم کیا اور ہر ساعت کی عبادت کی ان کو تعلیم دی اور انہیں تاکید کی کہ وہ دن کی ہر ساعت میں خدا کی عبادت کیا کریں۔ اس کے علاوہ طوفان نوح علیہ السلام کے بارے میں بھی آگاہ کیا جو کچھ عرصے بعد آنا تھا۔ حضرت آدم و حوا علیہ السلام کو حضرت شیس علیہ السلام سے بڑی امید تھی، جس کی بڑی وجہ یہ تھی کہ ان کا ایک بیٹا قتل ہو گیا، دوسرا شیطان کا پیروکار بن کر کفر کے راستے پر چل نکلا تھا۔ اب اللہ کے دین کو آگے پھیلانے اور شیطان کے شر کا مقابلہ کرنے کے لیے حضرت آدم علیہ السلام کے بعد حضرت شیس علیہ السلام ہی تھے۔ اللہ رب العزت نے حضرت شیس علیہ السلام کو نبوت کے عظیم منصب پر فائز فرمایا اور اولاد کثیر سے نوازا۔ پھر یہ کہ ان کی اولاد نہایت فرما بردار اور نیک سیرت بھی تھی، جو اپنے والد کے ساتھ تبلیغ دین کے کاموں میں مصروف رہتی۔ ابن کثیر کی روایت میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبروں پر 100 صحیفے نازل کیے اور 4 کتابیں۔ ان 100 صحیفوں میں سے 50 صحیفے حضرت شیس علیہ السلام پر اترے۔ حضرت شیس علیہ السلام نے اپنی پوری زندگی والد کی دی ہوئی تربیت کے تحت اللہ تعالیٰ کے دین کی سربلندی میں صرف کی۔ آخری عمر میں زیادہ ضعیف ہونے کی وجہ سے گوشہ نشین ہو گئے تھے، لیکن اولاد آپ علیہ السلام کے کام کو آگے بڑھاتی رہی۔ حضرت شیس علیہ السلام اپنے بھائی قابیل کی اولاد کے کفر و شرک میں مبتلا ہونے اور شیطان کا آلہ کار بنے رہنے کی وجہ سے بڑے فکر مند رہتے اور انہیں راہ راست پر لانے کی کوشش میں لگے رہتے تھے، جنہوں نے اپنے باپ قابیل کی شکل کے بت بنا کر اس کی پوجا شروع کر دی تھی۔ روایت میں ہے کہ دنیا میں موجود تمام انسان یعنی بنی آدم حضرت شیس علیہ السلام کی ہی اولاد ہیں، کیونکہ حابیل تو محض 20 برس کی عمر میں اپنے بھائی قابیل کے ہاتھوں شہید کر دیے گئے تھے اور انہوں نے کوئی وارث بھی نہیں چھوڑا تھا، جبکہ قابیل کی اولاد شیطان کی پیروکار، اللہ کی نافرمان اور کفر پر گامزن تھی، جسے طوفان نوح میں غرق کر دیا گیا تھا۔ مسلمانوں کی طرح یہودی اور عیسائی بھی حضرت شیس علیہ السلام کو حضرت آدم و حوا کا تیسرا بیٹا، نبی اور ان کا جانشین تسلیم کرتے ہیں، جبکہ وہ بھی اس بات کے قائل ہیں کہ موجودہ تمام انسان حضرت شیس علیہ السلام کی اولاد ہیں۔ حضرت شیس علیہ السلام لوگوں کو نصیحت فرمایا کرتے تھے کہ سچا مومن وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کو پہچانتا ہو، نیک اور بد کو جانتا ہو، والدین کے حقوق ادا کرتا اور ان کی خدمت کرتا ہو، صلہ رحمی کرتا ہو، غصے پر قابو رکھتا ہو، محتاجوں اور مسکینوں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آتا ہو، گناہوں سے پرہیز کرتا ہو، مصیبت کے وقت صبر کرتا ہو اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں پر اس کا شکر ادا کرتا ہو۔ شیس علیہ السلام سے بہت سے ہنر منسوب ہیں۔ شیس علیہ السلام کی اہمیت ایک نابغے کی سی ہے۔ ابن عربی نے اپنی مشہور تصنیف فصوص الحکم میں اسرار نبویہ بحوالہ شیس کے عنوان سے ایک باب باندھا ہے۔ کچھ مسلمانوں کا خیال ہے کہ شیس علیہ السلام کا مزار اقدس لبنان کے ایک گاؤں بنام شیس نبی میں واقع ہے، جہاں بعد میں ایک مسجد ان کے نام پر قائم کی گئی تھی۔ 13ویں صدی عیسوی اور بعد میں آنے والے عرب جغرافیہ دانوں کی روایات کے مطابق شیس نبی کا مزار فلسطین کے ایک شہر رم اللہ کے شمال مشرق میں واقع ایک گاؤں بشیت میں تھا۔ ادارہ اکتشاف فلسطین کے مطابق لفظ بشیت 2 الفاظ بیت اور شیس کا مجموعہ ہے، جس کا مطلب ہے خانہ شیس۔ 1948 میں اسرائیل کے معرض وجود میں آنے کے وقت یہ گاؤں غیر آباد ہو گیا تھا، لیکن آج بھی 3 کونوں والا مینار شیس علیہ السلام کے مزار پر قائم و دائم ہے۔ فلاوس یوسیفس ایک رومی یہودی تھا جو ایک دانشور، مورخ اور سیرت نگار تھا۔ اس نے قدیم آثار یہود نامی ایک کتاب میں شیس علیہ السلام کو ایک متقی اور پرہیزگار شخص قرار دیا ہے۔ فلاوس یوسیفس نے مزید تحریر کیا ہے کہ شیس علیہ السلام کے اخلاف نے بہشتی دانش کا انسانوں میں اجرا کیا اور علمی تخلیقات اور ہنر سکھائے، جیسا کہ علم فلکیات وغیرہ۔ یہ تمام علوم و ہنر اولاد شیس علیہ السلام کے ذریعے قائم کیے گئے تھے، جن کی بنیاد آدم علیہ السلام کی اس پیشن گوئی کی بنیاد پر تھی کہ دنیا ایک بار آگ اور ایک بار سیلاب عظیم کی وجہ سے تباہ کر دی جائے گی۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ شیس علیہ السلام کی اولاد نے 2 ستون تعمیر کیے، ایک کو اینٹوں اور دوسرے کو پتھر کی مدد سے تعمیر کیا گیا تھا، تاکہ ایجادات اور دریافتوں کو ان ستونوں پر تحریر کر کے محفوظ کرنے کے ساتھ ساتھ ان کی یاد باقی رہے۔ یہ ستون انسانوں کو آگاہ کرتے ہیں کہ اینٹوں اور پتھروں سے تعمیرات کی گئیں اور مختلف علوم و ہنر بھی اختراع ہوئے۔ فلاوس یوسیفس نے تحریر کیا ہے کہ آج بھی پتھروں کا ستون مصر کی سرزمین پر موجود ہے۔ 17ویں اور 18ویں صدی میں ایک اور محقق ولیم ویسٹن نے قدیم آثار یہود کا ترجمہ کرتے ہوئے حاشیے میں تحریر کیا ہے کہ یقینی طور پر فلاوس یوسیفس نے غلطی سے شیس علیہ السلام کو مصر کے ایک بادشاہ سے گڑبڑ کر دیا ہے۔ وہ مزید وضاحت کرتے ہوئے رقم تراز ہے کہ یہ ممکن ہی نہیں کہ سیلاب عظیم کے بعد کوئی بھی تعمیر بشمول ستون وغیرہ پانی سے بچ سکے، کیونکہ گاد اور پانی نے ہر چیز کو دفن کر دیا تھا۔ ناظرین محترم، یہ بیان ابھی جاری ہے۔ اس سے متعلق دیگر نکات اور مزید احوال جاننے کے لیے ہماری آئندہ ویڈیو کا انتظار کیجیے۔